अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ठीक होंगी, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगी। रब्बी शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन, आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सूरह यूसुफ है हमारे पास, वर्स नंबर 33। हम देख रहे हैं यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को, जिसमें जहां तक हमने पढ़ा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अजीज मिस्र ने कुछ भी नहीं कहा और कह दिया बस कि आप जो है वो इनसे अवॉइड कर लें, और जुलेहा को कहा कि आप मुआफी मांगें, ठीक है, अपने गुनाह पर। और फिर अब जुलेहा ने किस तरह से औरतों को बुलाया और कहने लगी कि ये देखें जिसकी वजह से आप मुझे मलामत किया करती थी। और अब अल्लाह ताला हमें बताएंगे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन औरतों की सारी डिस्कशन के बाद क्या फैसला किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं वर्स नंबर 33 में, कौला, उसने कहा, रब्बी, ए मेरे रब, अस्सिजनु, कैद खाना, अहब्बु, मुझे ज्यादा पसंद है। हमने हुब्बा का वर्ड देखा था मोहब्बत के लिए, पसंदीदगी के लिए हुब का लफ्ज इस्तेमाल होता है। यहाँ पर है अहब्बु। ये हमजा जबर इंडिकेट करता है कि मुझे। जहां पर भी हमजा आएगा स्टार्ट में, वो यही बताएगा मुझे, यानी हम अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं। अहब्बु, मुझे ज्यादा पसंद है, इलैया, मुझे, मिम्मा, उससे, जो, यदऊननी, वो दावत दे रही है मुझे। दाल आइन वाओ, यदऊ, बुलाना, दावत देना, पुकारना किसी को, वो दावत दे रही है मुझे, इलैही, तरफ उसके, व इल्ला, और अगर ना। हम लोग अक्सर उर्दू में कहते हैं ना इल्ला ये के, यानी अगर ऐसा हुआ तो, इस तरह से हम इल्ला का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। अरबिक में भी इल्ला का मीनिंग यही है, और अगर ना, तसरिफ, तू ने हटाया, अन्नी, मुझसे, कैदहुन्ना, उनका फरेब। हुन्ना इंडिकेट करता है किसी थर्ड पर्सन की बात हो रही है, और कैदा कहते हैं चाल को, फरेब को। असबू, मैं माइल हो जाऊंगा। देख लें हमजा जबर स्टार्ट में आया, मैं का मीनिंग दे रहा है, जैसे यहाँ पर अहब्बू, मुझे, इलैहिन्ना, उनकी जानिब, इलाई होता है तरफ, और हिन्ना उनकी, उनकी जानिब, वा, और अकुन्ना, अकुन, मैं हो जाऊंगा। ये देखिए हमजा जबर आ, मैं, और कुन, हम लोग कहते हैं ना अल्लाह ताला सिर्फ कुन फरमाते हैं और काम हो जाता है। कुन, हो जाऊंगा, मिनल जाहिलीन, जाहिलों में से। मिन का मीनिंग है से, अल जाहिलीन, जाहिलों में से। जाहिल के जमा है जाहिलीन, ज्यादा लोग। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने लिए कैद खाना पसंद किया है, इसकी बजाय कि वो औरतों की तरफ माइल हों। अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो दुआ की, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस मौका पर अल्लाह ताला से दुआ की जब मिस्र के ऊंचे तबके की खवातीन और अजीज मिस्र की बीवी उनके आगे बिछी हुई थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी पर अगर हम देखें, गौर करें, तो कैसी पाक दामनी वाली जिंदगी है यूसुफ अलैहिस्सलाम की, कि वो शहर की बड़ी बड़ी औरतें हैं, रईस उमरा लोगों की बीवियां हैं, वहां पर अजीज मिस्र की बीवी है जो उनको अपनी तरफ माइल कर रही है। और वो क्या दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला बताते हैं, उन्होंने अपने रब से पनाह मांगते हुए कहा, रब्बी, ए मेरे रब। यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उस मौका पर अजीज मिस्र को जाकर नहीं कहा कि अब औरतें मेरे साथ ये कर रही हैं, या किसी और इंसान को नहीं तलाशा जो पावरफुल हो उसके पास वो जाएं और जाकर उनको बताएं। या हो सकता है वहां पर उस वक्त में काजी भी हो, कोई दरबार भी लगती हो, पंचायतें भी हों, लेकिन यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किससे रुजू किया है, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्लाह ताला कहती है, कौला रब्बी, उसने क्या कहा है, ए मेरे रब। अपने रब की बारगाह में लेकर गए हैं अपना मामला यूसुफ अलैहिस्सलाम, और क्या कह रहे हैं,
کہ اے میرے رب قیدخانہ مجھے اس سے زیادہ پسند ہے جو وہ مجھے دعوت دے رہی ہیں۔ یوسف علیہ السلام عورتوں کے گھیرے سے گھبرائے اور اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلا دیے کہ اے میرے رب، بے حیائی کی زندگی سے جیل بہتر ہے، ان عورتوں کی دعوت کے مقابلے میں مجھے قید خانہ منظور ہے۔ یہ یوسف علیہ السلام کی کوشش ہے، یہ ان کی دعا ہے، یہ ان کی رغبت ہے، یہ ان کا علم ہے، یہ ان کا حلم ہے جو ان کو یہ سب کچھ چھوڑ کر رب کی طرف جانے کی جو ہے اس نے ان کو یاد دلائی کہ آپ کو اس موقع پر رب کی طرف رجوع کرنا ہے۔ یہ علم ہی ہے جو ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے کون سے موقع پر کہاں پر کس سے مدد لینی ہے، کیسے اپنے رب کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اگر ہمیں رب کی ذات کا علم نہیں ہوتا نا، تو ہی ہم لوگوں کی طرف جاتے ہیں، اپنے گھر میں اپنے پیرنٹس کے پاس جاتے ہیں کہ ہمیں یہ مسئلہ ہو گیا۔ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے ہم نے کس کے ساتھ رجوع کرنا ہے، کس کی طرف جانا ہے۔ ایک طرف عورتوں کی چالیں ہیں، ایک طرف یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی نظروں میں بھی گرایا جا رہا ہے، وہ عورتیں چال پر چال چل رہی ہیں۔ پہلے صرف زلیخا تھی اور اب مصر کی تمام جو رئیس لوگ ہیں ان کی بیویاں بھی اکٹھی ہو گئی ہیں اور یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر کیسی باتیں کر رہی ہیں۔ ایک پاک دامن شرم و حیا والا نبی ہو تو وہ کیسے ان کے اوپر کیا یہ لفظ گزارتے ہوں گے، ان کی کیا کیفیت ہوگی، اور اس موقع پر وہ کسی سے بھی مدد مانگنے کی بجائے، ان عورتوں سے بات کرنے کی بجائے کہ آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ اللہ مجھے قید خانے میں ہی بھیج دے۔ اچھا، اب یہاں پر ایک اور بات سوچنے کی ہے، ہم لوگ مشکلوں میں کیا کرتے ہیں؟ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے ہیں تو وہ کیسے کرتے ہیں؟ کیا ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ اس زندگی سے اچھی تو موت تھی، ان حالات سے بہتر تھا تو کہ ہم یہاں پر زندہ ہی نہ ہوتے، اس سے بہتر تو مر جانا ہے، یہ اس طرح کی بدنامی سے بہتر۔ ہم لوگ تو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اور کبھی کسی کی زندگی میں کوئی ایسے حالات آ جائیں تو وہ مرنے کو زیادہ فوقیت دے رہا ہوتا ہے یا اس حالات سے نکلنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یوسف علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں یہ بھی لیسن ملتا ہے کہ انہوں نے اتنی چالوں میں، جب ان کو کنویں میں گرایا گیا، ان کے دام لگ گئے، ان کو پتا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے جو نبی ہیں ان کے بیٹے ہیں، لیکن تب بھی وہ کس طرح سے ہمیشہ اپنے رب کی طرف رجوع کرتے دکھائی دیتے ہیں ہمیں۔ اور پھر یہاں پر دیکھیں، انہوں نے ایک دفعہ بھی اپنے رب سے نہیں کہا کہ اے میرے رب مجھے اپنے پاس واپس بلا لیں، مجھے آپ نے کہاں بھیج دیا ہے، کیوں مجھے آپ نے ان کے پاس بھیج دیا ہے۔ شکووں والی زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے رب سے اپنا کنیکشن جو ہے اس کو اسٹرانگ کر لے، اپنے رب سے رجوع کرے، اپنے رب سے مدد مانگے، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کریں گے، اللہ تعالیٰ بھی ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ کیسے اللہ تعالیٰ نے ان کو ان حالات سے گزارا ہے، یہ ان کی زندگی کا جو وقت چل رہا ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے اکارڈنگ ہے، اور آگے بھی جب وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو اسٹرانگ کرتے جائیں گے، اور وہ ایز اے پاورفل پرسن مصر پر حکومت کریں گے انشاءاللہ۔ تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا ہے کہ اپنی دعا میں انہوں نے کیا کہا کہ اے میرے رب، اگر ان عورتوں کے شرمناک ارادوں اور مکر و فریب سے مجھے دور نہ کیا تو میں ان کی طرف مائل ہو کر ان کے جال میں پھنس جاؤں گا، کیونکہ میں کمزور بندہ ہوں۔ انہوں نے یہ کہا ہے نا کہ اگر آپ نے مجھے نہ بچایا، اگر تو نے نہ ہٹایا، یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے ان کی دعا میں کہ وہ اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں جان رہے۔ یہی ہمارا گول ہونا چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو کنسیڈر نہ کریں، اپنی پاور پر، اپنے جو نفس ہے اس کو ہم مضبوط نہ سمجھیں، کیونکہ ہمارا نفس ہی ہے جو ہمیں برائی کی طرف آمادہ کرتا ہے۔ اور ہم یوسف علیہ السلام کے رویے سے، ان کی دعا کے لفظوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے رب کو کہہ رہے ہیں کہ اے میرے رب، اگر تو نے نہ ہمیں بچایا۔ اگر ہم اسی طرح کے الفاظ دیکھیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کے بارے میں بتاتے ہیں سورہ البقرہ میں، اس میں بھی یہی ہے کہ اے ہمارے رب، اگر تو نے ہمیں نہ بچایا، ہم نے تو اپنی جانوں پر ظلم کر لیا ہے، ربنا ظلمنا انفسنا، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر دیا ہے۔ آپ لوگوں کی یہ اسائنمنٹ ہے کہ آپ لوگوں نے آدم علیہ السلام کی جو دعا ہے نا، اس کے لفظ کو ضرور ٹیسٹ کرنا ہے، ان کے الفاظ آپ نے ٹیسٹ کرنے ہیں کہ ان میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے اور آدم علیہ السلام کس طرح اپنے رب سے دعا کر رہے ہیں۔ اور یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو ان کے لفظوں سے پتہ چلتا ہے کہ اگر، یعنی یوسف علیہ السلام اپنے آپ کو پاورفل نہیں سمجھ رہے، ان تمام حالات میں اپنے نفس کو وہ پاورفل نہیں سمجھ رہے، اور وہ اپنے رب سے ہی رجوع کر رہے ہیں کہ ہمارے رب، اگر تو نے نہ ہٹایا، یعنی طاقت صرف رب کے پاس ہے، دلوں پر قدرت رب رکھتا ہے، حالات کو بدلنے کی طاقت رب کے پاس ہے، انسان کبھی بھی اپنے حالات کو نہیں بدل سکتے، انسان اپنے دل کی کیفیت کو نہیں بدل سکتے، یہ رب کی ذات ہے جو انسان کو لوگوں کے فریب سے بچا لیتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کام تو کیونکہ جہالت کے ہیں، انہوں نے کہہ دیا نا اپنی دعا میں کہ اگر آپ نے نہ مجھے بچایا تو میں ان کی طرف مائل ہو جاؤں گا اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا، کیونکہ جاہل ختم ہو جانے والی قلیل لذت کو جنت میں حاصل ہونے والی دائمی لذت
اور انواع کا اقسام کی جو شہوات ہوتی ہیں ان پر ترجیح دیتا ہے، اور جو دنیا کی اس لذت کو جنت کی لذتوں پر ترجیح دیتا ہے اس سے بڑھ کر کون جاہل ہے؟ جاہل انسان ہی کوشش کرتا ہے کہ اسے یہ سب کچھ دنیا میں ہی مل جائے، اس کو عورتیں، مال، پیسہ، ہر چیز جو ہے رزق وغیرہ اسے دنیا میں ہی مل جائے، اور وہ آخرت کا جو مین ہمیشہ رہنے والا رزق ہے، ہمیشہ کے لیے ملنے والی خوبصورت عورتیں ہیں جن کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، جنتوں میں وعدہ کیا ہے، وہ اعلیٰ جنتیں وہ کھو دیتا ہے اور وہ دنیا کی زندگی کو حاصل کر لیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمیں اس جاہل کے بارے میں بھی ہمیں ان لفظوں سے آگاہ کر رہے ہیں کہ جاہل تو وہ انسان ہے جو دنیا میں یہ سب کچھ مانگ لیتا ہے، جبکہ آخرت کی زندگی ہمیشہ کی زندگی ہے، وہی ابدی زندگی ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ جو انسان کسی کی دعوت گناہ کے جواب میں اللہ تعالیٰ سے ڈر جائے تو اس کا کیا اجر ہوتا ہے، وہ ہم نے دیکھا تھا نا لاسٹ کلاس میں، حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا تھا کہ 7 طرح کے لوگ وہ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں پناہ دے گا۔ ان میں سے ایک شخص وہ ہے جسے کسی صاحب حیثیت اور صاحب جمال عورت نے دعوت گناہ دی، اور اس نے یہ کہہ دیا کہ میں تو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں۔ یہ صحیح بخاری کی بھی روایت ہے 660 نمبر پر، اور صحیح مسلم کی روایت بھی ہے 1031 نمبر پر۔ آپ اس حدیث کو ضرور ٹیلی کیجئے گا، اور اس میں جو 7 طرح کے لوگ ہیں ان کے بارے میں آپ نے ضرور دیکھنا ہے کہ کون سے وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے سائے میں پناہ دے گا، اپنے عرش کا سایہ جن کو نصیب کرے گا۔ یہاں پر ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح لوگوں کو جو ہے اپنے جو حلال و حرام ہے، جو گناہ ہے، جو برائی ہے، وہ برائی نہیں لگتی۔ ایمان جب انسان کے اندر سن ہو جاتا ہے نا، جس کے اندر ایمان ہو لیکن ایمان کی جو روشنی ہے وہ ماند پڑ جائے، روشنی ختم ہو جائے ایمان کی، تو اس کو کوئی بھی برائی نظر نہیں آتی۔ ہر طرح کے لوگ پھر اس برائی کو نہ تسلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو بہت کامن ہے، یہ تو بہت عام سی بات ہے۔ آج ہم جس دور میں رہتے ہیں نا، یہاں بھی بے حیائی بہت عام ہے، بے حیائی کے دن منائے جاتے ہیں، ایون ہوٹلز وغیرہ ان کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ جو لوگ بے حیائی کی طرف آتے ہیں۔ تو یہ چیزیں کہ ہم نے خود کو ان سے کیسے بچانا ہے، ہمیں بچانے کے لیے ہمیں اس بارے میں اللہ تعالیٰ کی کتاب سے رہنمائی لینی ہے، حلال و حرام کو پہچاننا ہے۔ سیکنڈلی ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو ضرور دیکھنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کو دیکھنا ہے کہ رسول اللہ نے کس طرح حیا کے لیے، اپنے نفس سے بچنے کے لیے، کیونکہ یہ نفس ہے نا، یہ نفسانی خواہشات ہوتی ہیں جو انسان کو برائی پر آمادہ کرتی ہیں، تو ان نفسانی خواہشات سے بچنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو احادیث یاد کروائی ہیں، ہم نے انشاءاللہ ان کو بھی سیکھنا ہے۔ جیسے ہم یہاں پر ہی اگر ریفرنس میں دیکھتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم قنی شر نفسی وعزم لی علی ارشاد امری، اے اللہ مجھے میرے نفس کے شر سے بچا لے اور درست کام پر مجھے مضبوطی عطا فرما۔ یہ مستدرک حاکم کی روایت ہے، اور اس کو بھی آپ نے ضرور چیک کرنا ہے، 510 نمبر پر ہے۔ یہ دعا انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی، ایک الگ سے ویڈیو ریکارڈ کر لی جائے گی اس کی، تاکہ آپ ان دعاؤں کو یاد کر لیں، رمضان سے پہلے آپ ان کو میمورائز کر لیں، اور پھر رمضان میں آپ اللہ تعالیٰ سے نمازوں میں جب بھی آپ نماز ادا کریں اس طرح کی دعاؤں کو اپنی دعا میں شامل کر لیں۔ اگر ہم ایک اور دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغنینی بفضلک عمن سواک، اے اللہ اپنے حلال کے ساتھ میری کفایت فرما اور مجھے اپنے فضل سے، اپنے حرام سے بچا کر اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے حلال کی دعا ہے اور حرام سے بچنے کی دعا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے بے نیازی مانگی جا رہی ہے اس دعا میں۔ تو یہ کتنی خوبصورت دعا ہے نا کہ اگر ہم اس کو میمورائز کر لیں، اور اللہ کی ذات تو سننے والی ہے، دعاؤں کو قبول کرنے والی ہے۔ یہ ترمذی کی روایت ہے، اس کو بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اور پھر ہمارے پاس ایک سنن احمد کی روایت ہے، اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی، اے اللہ میرے دل میں میری ہدایت ڈال دیجئے اور میرے نفس کی برائی سے بچا لیجئے۔ یہ احمد کی روایت ہے 444 نمبر پر، اور والیوم اس کا 3 ہے، آپ نے انشاءاللہ اس کو بھی چیک کرنا ہے۔ اور یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو دعائیں ہیں، ان کو ہم نے اس سورہ کے ریفرنس میں اس لیے دیکھا ہے کہ خود یوسف علیہ السلام نے بھی کیسے اپنے رب سے دعا کی ہے۔
उन्होंने ऐसे ही नहीं, उन्होंने बस अल्लाह ताला से मांग लिया, दुआ का सहारा लिया। ये जो दुआ है ना, ये बहुत अच्छी चीज है जो अल्लाह ताला ने हमें सिखा दी है, अल्फाज सिखाए हैं। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को भी जन्नत का वो फल खाने पर भी आदम को कलिमात सिखाए थे। अल्लाह ताला सूरह अल बकरा के स्टार्ट में रुकू नंबर 4 में बताते हैं हमें, फतलक्का लियादम रब्बिही कलिमातिन, फिर आदम ने अपने रब से कलिमात सीख लिए। वो कलिमात कौन से थे? वो तौबा के कलिमात थे। और यही वो दुआएं हैं, यही वो कलिमात होते हैं जो हमें हमारे रब से करीब कर देते हैं। हम लोगों को फिर किसी और इंसान के पास जाने की जरूरत नहीं रहती, किसी बाबे पीर फकीर के पास हमें नहीं जाना पड़ता, किसी के दर पर जाकर मांगना नहीं पड़ता, क्योंकि हमें हमारा रब ही हमारी दुआएं सुनकर अता कर देता है। इंशाल्लाह आप लोग ये सब दुआएं याद करेंगे। और ये जो इस आयत में मौजूद है, रब्बिस सिजनु, ये वाली दुआ भी जो है इसको आपने मिनल जाहिलीन तक, इस आयत में कौला के आगे जो है इसको आपने मेमोराइज कर लेना है और अल्लाह ताला से दुआ करनी है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इन आयत का सही फहम नसीब फरमाए, आपको ये दुआएं बहुत आसानी से याद करवा दें और आपकी दुआओं में वो तौफीक पैदा कर दें कि अल्लाह ताला आपकी भी दुआएं वैसे ही कबूल फरमाए जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और यूसुफ अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला ने कबूल फरमाई। अल्लाह ताला हमें आयत नंबर 34 में बताते हैं कि कैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया। फस्तजाबा, चुनाचा दुआ कबूल फरमाई। देखिए कितना रहीम है रब हमारा। अभी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ की है और साथ ही अल्लाह ताला कह रहे हैं फस्तजाबा, चुनाचा दुआ कबूल फरमाई। वो रब इस बात से, इस लफ्ज से हमें ये इशारा दे रहा है कि वो रब हमारी दुआओं को सुनता है। जब कोई मांगता है ना तो वो अता करता है, वो कबूल करता है। अल्लाह ताला कह रहे हैं लाहू, उसकी, रब्बुहू, उसके रब ने। ये रब्बुहू हमें ये बताता है कि सिर्फ रब ही दुआओं को कबूल करने वाला है, कोई और इंसान नहीं। फस्तजाबा से कोई भी इस शख्स ये समझ सकता है कि हो सकता है किसी इंसान ने उसकी मदद की हो सकता है किसी के वसीले से मांगा गया हो, उस इंसान ने बात आगे पहुंचा दी हो और काम बन गया हो। इस तरह की जो बातें हम इंसानों के जहन में आती हैं, लेकिन कुरान के अल्फाज देखिए कितने मुकम्मल है। हमारा रब हमें एहसास दिला रहा है, उसके रब ने उसकी दुआ कबूल फरमाई है। यानी अल्लाह ताला ये बात क्लियर कट कह रहे हैं कि मैंने उसकी दुआ कबूल फरमाई है, रब के अलावा कोई भी नहीं है जो हमें अता कर दे। फसरफा, सो दूर कर दिया उसने, यानी अब उसकी दुआ कबूल भी कर दी। और क्या क्या अल्लाह ताला ने दूर कर दिया है? एंड हु, उससे। ये जो हु है ना, ये इंडिकेट करता है किसी मेल पर्सन की बात हो रही है। और यहाँ पर हमें पता है किससे दूर कर दिया, यूसुफ अलैहिस्सलाम से। कैदा चाल हुन्ना, उनकी, यानी फरेब उनका। कैदा चाल को भी कहते हैं, फरेब को भी कहते हैं। इन्नहु, यकीनन वो, हुआ वो, अस्समीउ, सब कुछ सुनने वाला, अल अलीम, सब कुछ जानने वाला है। देखिए हमारा रब हमें बता रहा है कि वही, यकीनन वही है, हुआ वही है सिर्फ, अस्समीउ। समी क्या होता है? कौन है समी? ये सिर्फ अल्लाह ताला का नाम है। अल्लाह ताला की जात ही सुनने वाली जात है। हमारा रब तो वो रब है जो हर जुबान में बोली जाने वाली बातों को सुनता है, हर एक की पुकार को सुनता है। चाइनीज, जापानीज, अरबिक, पाकिस्तानी, इंडोनेशिया, मलेशिया, हर कंट्री में मौजूद लोगों को वो सुनता है और उनकी पुकार का जवाब भी देता है, उनकी दुआओं को कबूल भी करता है। क्योंकि हमारे रब ने कहा है ना, फस्तजाब लहू रब्बुहु, उसके रब ने उसकी दुआ कबूल फरमाई। सोचें, क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम उर्दू बोला करते थे या वो पंजाबी में बात किया करते थे? कौन सी जुबान बोलते थे यूसुफ अलैहिस्सलाम? और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी जुबान बोलते थे? सारे अंबिया जिस खित्ते में आए और उस खित्ते की जो जुबानें थी वो वही जुबान बोला करते थे। तो हर नबी की पुकार को अल्लाह ताला ने सुना है, तो फिर हमारी पुकार, हमारी बोलियां भी तो वो रब सुनता है ना, क्योंकि उसने कह दिया अस्समी, सब कुछ सुनने वाला, अल अलीम, सब कुछ जानने वाला, दिलों के हालात को जानने वाला। इस आयत की हम तफसीर को देखेंगे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की गई। अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई। अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को औरतों के जाल और गुनाहों से बचा लिया, उन्हें कमाल दर्जे की पाकीज़गी अता की। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम पाक दामनी और रूहानियत के कमाल पर थे, जैसे वो हुस्न और जमाल में कमाल पर थे। उनके रब के साथ उनका रूहानी रिश्ता कायम था। अल्लाह ताला फिर इस आयत में हमें बताते हैं कि अल्लाह ताला दुआ मांगने वालों की दुआओं को सुनता है। उसने सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ सुन ली और कबूल कर ली और उन्हें औरतों के शर से बचा लिया।
پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں العلیم سے احساس دلایا کہ اللہ تعالیٰ نیتوں کے اخلاص کو جانتا ہے. وہ جانتا ہے کہ کب ہم بس ایسے ہی دعا کر لیتے ہیں اللہ ہمیں یہ دے دے، اور دل میں ہم اسباب کو اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بات اب جا کے پیرنٹس سے بھی کہتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے. وہ جانتا ہے کہ ہم لوگ کب سچے دل سے اپنے رب سے مانگتے ہیں، کب ہمارا دل نیت یہ بات رکھتا ہے دل کہ ہم اپنے رب سے ہی مانگیں گے اور وہی ہمیں عطا کرے گا، وہی اسباب بھی بنائے گا. اللہ تعالیٰ العلیم سے ہمیں بتا رہے ہیں کہ نیک نیتی اور فطری کمزوریوں کو جاننے والا رب مدد کے لیے پکارنے والے کی دعا کرنے والے کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. وہ پکارنے والے کو بھی سنتا ہے، دعائیں کرنے والوں کو بھی سنتا ہے، مانگنے والوں کو بھی، سائل جو ہوتے ہیں نا جو اس کے در پر مانگنے جاتے ہیں وہ ان کو بھی عطا کرتا ہے. وہ سب کو دینے والا ہے، صرف وہی دے سکتا ہے کیونکہ اس کے سوا کوئی نہیں دے سکتا. اگر آج آپ کی کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے نا ذرا سی، اور آپ نے کسی سے اس نے آپ کو 3 وقت کا کھانا دینا ہو، تو لوگ کیسے کھانا دینا بند کر دیتے ہیں. آپ اتنے اولڈ ہاؤسز دیکھتے ہیں، کس نے بنایا وہ اولڈ ہاؤسز؟ ان انسانوں نے بنایا نا. والدین جب بوڑھے ہو جاتے ہیں، اولاد پر بوجھ بننے لگتے ہیں، تو اولاد روٹی دینا چھوڑ دیتی ہے ان کو، اور پھر اولڈ ہومز انہوں نے اسی لیے بنا دیا. ایک دفعہ دیکھیں اس رب کو، ہمارے کتنی گناہ ہوتے ہیں، دن میں ہم کتنی غلطیاں کرتے ہیں. رات کو وہ ہمیں کھانا کھلا کر سلاتا ہے، اگلے دن جب دن چڑھتا ہے ہمارے گناہوں پر وہ ہمیں صبح ناشتہ بھی پہنچا دیتا ہے. کون ہے، کس کے تھرو وہ ہمارا رزق بھجواتا ہے؟ وہ ہمارے لیے اسباب پیدا کرتا ہے. ہمارے جو باپ بھائی ہیں وہ کما کر لاتے ہیں اور گھر میں رزق آتا ہے. تو وہ کون ہے؟ وہ ہمارا رب ہے جو ہمیں عطا کرتا ہے. وہ ہمارا رب ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز چاہیے اور وہ اس کے اسباب پیدا کر دیتا ہے. وہ آپ کے دل کا حال جانتا ہے، میں آپ کے دل کا حال نہیں جانتی، نہ آپ کے پاس موجود آپ کے اہل و عیال آپ کے دل کا حال جانتے ہیں. وہ رب ہے، وہی آپ کو سنتا ہے، وہی سب کچھ جانتا ہے. وہ آپ کے سینے میں چھپی ہوئی باتوں کو، آپ کی نیتوں کو بھی جانتا ہے. آپ ایک دفعہ اس سے مانگ کر تو دیکھیں، وہ رب آپ کو وہ سب کچھ عطا کرے گا جو آپ کی ضرورت ہے. وہ آپ کو وہ ہر چیز سے نواز دے گا جس کی آپ کو طلب ہے. بس کیا شرط ہے کہ ہم نے خود اس کے در پر جانا ہے، اور اس کے در پر جا کر ایسے مانگنا ہے کہ جیسے ہمیں اس کے علاوہ کسی سے کوئی امید نہیں ہے. اور پھر ہمارے لیے بھی وہی ہوگا جو یوسف علیہ السلام کے لیے ہوا، جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے رب نے اس کی دعا قبول فرما لی. الحمدللہ. ہم نے ورس نمبر 34 کو سمجھا. ورس نمبر 35 کو دیکھیں گے. ثم پھر بدا ظاہر ہوا لہم ان کے لیے من بعدی اس کے بعد ما جو رأو انہوں نے دیکھ لی الآیاتی کئی نشانیاں لا یسجننہ کہ لازماً وہ قید کر دیں اسے حتی یہاں تک حین ایک عرصے تک. اگر ہم دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں آیات کو. ہم نے دیکھا تھا نا آیات اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ اس آیت میں ہمیں بتا رہے ہیں کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی ظاہر ہونے پر جو فیصلہ کیا گیا. کیا فیصلہ کیا ہے؟ سیدنا یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی واضح ہونے کے باوجود ان کو قید کرنے کا فیصلہ کیا گیا. لوگوں پر اور عزیز مصر پر سیدنا یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی ظاہر ہو گئی تھی، اور اس کے بعد نشانیاں دیکھنے کے بعد، اور وہ قمیص تھی جس کا دامن پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، وہ سب کچھ دیکھنے کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ یوسف علیہ السلام کو قید کر دیا، تاکہ یہ جو خبر ہے نا، اس طرح جو خبر وہ پھیلی ہوئی ہے کہ عزیز مصر کی بیوی نے اپنے غلام کو ورگلایا، یہ منقطع ہو جائے اور لوگوں کو یہ واقعہ بھول جائے. کیونکہ جب کوئی خبر شائع ہو جاتی ہے نا تو اس کا ذکر عام ہونے لگتا ہے، اور وجود جو ہے اسباب کے باعث یہ خبر پھیلتی جاتی ہے. اب یوسف علیہ السلام تو ظاہر ہے ان میں موجود رہتے، لوگ ان کو جب بھی اب دیکھتے تو لوگ کہتے اچھا یہ غلام تھا، اچھا یہ بات تھی، تب جو بات ہوئی تھی وہ واقعی میں سچی تھی. جب اسباب معدوم ہو جاتے ہیں، یعنی جو جس کی وجہ سے کوئی بات ہوئی ہوتی ہے، وہ جب بات ختم ہو جاتی ہے نا تو اس واقعے کو لوگ بھلا دیتے ہیں. چنانچہ انہوں نے اسی میں یہی مصلحت دیکھی تو انہوں نے یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں ڈال دیا. یہ تفسیر سعدی کی روایت تھی، والیوم 2 1253 نمبر پر. اور اگر ہم اس واقعے میں دیکھیں، اس واقعے سے جہاں مردوں کی اپنی بیگمات کے سامنے بے بسی پر روشنی پڑتی ہے، وہاں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہاں کی انصاف کرنے والی عدالتیں بھی جس کی لاٹھی اس کی بینس کے اصول پر اپنے فیصلے کیا کرتی تھیں،
اور नामालूम मुद्दत इसलिए थी कि ना तो कोई फर्द जुर्म लग सकती थी, ना ही ये फैसला किया जा सकता था कि इस बेगुनाही की सजा कितनी मुद्दत हो सकती है। और गालिबन इसमें यह मसलहत समझी गई कि जब तक लोग और बिलखसूस औरतें ये भूल ना जाएं यूसुफ को कैद में रखा जाए। ये तिसरुल कुरान की रिवायत है 392 नंबर पर। यहाँ हमें पता चलता है कि अजीज मिस्र ने क्या किया है। गुलाम को अजीज मिस्र ने कैद कर लिया है और बीवी को घर में रख लिया है। यानी कितनी नाइंसाफी है ना जो अजीज मिस्र ने की है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी वाज़ेह होने के बावजूद उनको कैद कर दिया। क्यों किया है? क्योंकि ऊंचे तबके के घरानों की इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ इस तरह होता है कि बेगुनाहों को कैद कर दिया जाए। वो इसी तरह अपने इज्जत को प्रोटेक्ट करते हैं कि जो बेगुनाह होता है ना उसको कैद में डाल दिया जाए, उसको ब्लेम कर दिया जाए। अजीज मिस्र अपनी बीवी को सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम से दूर रखना चाहता था। बीवी पर तो उसका बस नहीं चलता था, गुलाम पर बस चला तो उसने उन्हें कैद कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपना रुकू नंबर 4 भी कंप्लीट किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन आयात का सही फहम नसीब फरमाए। हमें ये कुरान की जो आयात हैं ये अच्छे से समझ आ जाएं। क्या वाकया है यूसुफ अलैहिस्सलाम का, क्यों अल्लाह ताला ने इसको अहसनुल कसस बयान किया है, क्यों कहा है रसूल अल्लाह को कि हम आपको एक खूबसूरत किस्सा सुनाते हैं जो आपने इससे पहले कभी नहीं सुना। तो यही वो किस्सा है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें यूसुफ अलैहिस्सलाम की कहानी सुनाई है, याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में बताया और फिर अजीज मिस्र के रवैये बताए। कैसे अजीज मिस्र ने खरीदा था, गुलाम बनाकर रखा, बीवी को पसंद आ गए, बीवी ने अपनी चाल में फंसाने की कोशिश की। अजीज मिस्र के सामने यूसुफ अलैहिस्सलाम की पाक दामनी साबित हो गई। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुद को बचा लिया। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम मासूम होते हैं, अल्लाह ताला उन पर कोई भी बुख्तान जो है उसको साबित नहीं होने देते। जो इल्जाम लगाता है वही उसी पर वो साबित हो जाता है कि उसने इल्जाम लगाया था। और इसी तरह अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए उसके अजीज मिस्र की बीवी के खानदान में से ही लोगों को भेजा। और फिर किस तरह उसने एक और चाल चली कि औरतों को बुलाया, उनको इकट्ठा किया और उनके सामने यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुजारा ताकि वो देख लें। और वो अजीज मिस्र की बीवी ने उस मौका पर खिताब किया। हमें उसके उस रवैये से पता चला था कि हमने हमेशा अपनी बात को मौके पर करना है, मौके से पहले बात नहीं करनी। हम लोग क्या करते हैं कि कोई भी अपनी बात है ना उसको बहुत पहले आउट कर देते हैं। अपना कोई भी नेक काम हम करने जा रहे हैं, किसी की शादी है, किसी की कोई काम करने लगा है, किसी का कोई रिजल्ट आया, वट एवर, कोई भी हमारी खुशी की खबर है या हमारी कोई भी पर्सनल इंफॉर्मेशन है, उसको हम आउट कर देते हैं। उससे क्या होता है, लोगों को कोई उसको हसद की नजर से देखता है, कोई उसको रश की नजर से देखता है। और इसी तरह इंसान नजर के असरात भी उस पर आ जाते हैं, क्योंकि नजर तो बरहक है ना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस से हमें पता चलता है कि नजर बरहक है, लोगों की नजर लग जाती है, हसद की नजर भी लग जाती है। तो अजीज मिस्र की बीवी के रवैये से हमें पता चला कि हमने अपनी कोई भी बात मौके से पहले नहीं करनी। मौके पे उसने खिताब किया, जब सारी सिचुएशन बन गई है, जब उसने औरतों को दिखा दिया, फिर उसने बात किया। वो चाहती तो पहले भी ऐलान करवा सकती थी, उसके पास इतनी पावर तो है थी ना कि वो जाती और जाकर औरतों से कहती कि वो गुलाम बहुत हसीन है, तुम लोग कौन होते हो मेरे बारे में ऐसी बातें करने वाले। लेकिन नहीं, उसने एक प्रॉपर वे को इख्तियार किया, एक प्रॉपर तरीके से उसने सब कुछ अरेंज किया और फिर औरतों को बुलाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुजारा। हिकमत अमली देखें आप उसकी कि किस तरह हर चीज एक प्रॉपर प्लानिंग से की है। और अगर हम चाहें उसकी इस प्लानिंग से भी सीख सकते हैं कि हमने भी अपनी कोई भी बात जो है वो ऐसे ही किसी के सामने नहीं बयान कर देनी, मौके पर रिलीज करनी है अपनी हर बात। जब हमें लगे कि हमारा ये काम अब हो जाएगा, उसको जब ये यकीन आ गया था ना कि अब उसका काम हो गया है, यानी लोगों ने औरतों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को खूबसूरत तस्लीम कर लिया, अपनी उंगलियां काट ली, हाथ अपना काट लिया, तब उसने मौके पर बात की है। तो ये हिकमत अमली है जो हम अजीज मिस्र की बीवी से सीख सकते हैं। फिर अगर हम अजीज मिस्र के रवैये को देखें तो किस तरह उसने अपने गुलाम को जो है वो सजा में डाल दिया और बीवी को घर रख लिया। और औरतों की चाल के बारे में उसने एक बात कही कि यकीनन तुम औरतों का फरेब बहुत ज्यादा है। तो अजीज मिस्र के जो इसका कैरेक्टर है इस सूरा में, इसमें हमें ये सीखने को मिलता है कि हमने इसके रवैये से खुद को बचाना है। ये दोगलापन है कि आप गुलाम को कह दो कि तुम चुप हो जाओ और बीवी को कहो कि तुम माफी मांग लो। तो अजीज मिस्र के कैरेक्टर से हमें ये पता चलता है कि लोग इस तरह के हमारी सोसाइटी में मौजूद है, हमने इनके खिलाफ उठना है, हमने इनके खिलाफ कोशिश करनी है कि हम उनके सामने, लोगों के सामने हक बयान करें। अजीज मिस्र को करना तो ये चाहिए था कि वो अपनी बीवी से कहता कि वो यूसुफ अलैहिस्सलाम से माफी मांगे और तमाम लोगों के सामने भी ये बात वाज़ेह हो जाए कि वाकई में अजीज मिस्र की बीवी की ही गलती है।
लेकिन उसने कैद में डलवा दिया यूसुफ अलैहिस्सलाम को। और अगर हम यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें और उनके सारे मामले में उनका सब्र देखें, चाहते तो वो भी औरतों के सामने बोल सकते थे, अजीज मिस्र की बीवी को इनकार कर सकते थे, लेकिन वो एक गुलाम थे, उन पर मर्जी उस वक्त अजीज मिस्र की बीवी की चलनी थी। तो वो उन औरतों के सामने से भी गुजरे और सारे हालात को उन्होंने सब्र से बर्दाश्त किया। यहाँ ये समझने की कोशिश करनी है हमने, इस सारी सिचुएशन में यूसुफ अलैहिस्सलाम साबित कदम रहे, सब्र किया, अपने रब से उम्मीद बांधी, अपने रब से दुआएं की, और रब ने उनको उन औरतों की चाल से बचा लिया। बेशक हम इस मौका पर कैद के बारे में देख रहे हैं और हमारे दिल में ये ख्याल भी है कि कैद क्यों, आखिर यूसुफ अलैहिस्सलाम तो पाक दामन थे, फिर उनको कैद में क्यों डाला गया? ये अल्लाह ताला का फैसला है, ये अल्लाह ताला की हिकमत है इस फैसले में, और हम इंशाल्लाह इसको अपनी आगे आने वाली आयत में भी जरूर देखेंगे। लेकिन यहाँ तक हमने जो सीखा है वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के सब्र के बारे में देखना है और उस पर गौर व फिक्र करना है, अपनी जात में देखना है कि आखिर हम पे जब ऐसी मसाइब आते हैं, परेशानियां आती हैं, टेंशन आती हैं, तो हम किस तरह से रिएक्ट करते हैं। क्या हम यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह लोगों में जाकर रोना पीटना शुरू कर देते हैं, या हम लोगों को अपने दिल का हाल सुनाना शुरू कर देते हैं, या हम सब्र करते हैं और अपने रब का दामन थाम लेते हैं, या हम अपने रब से दुआएं करते हैं सब्र करते हुए? ये सब कुछ आपने खुद इंशाल्लाह अपना एनालिसिस करना है और यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ को और जो रसूल अल्लाह ने हमें दुआएं सिखाई उनको जरूर याद कर लेना है। इंशाल्लाह आपका टेस्ट होगा, टेस्ट के बारे में भी आपको ग्रुप में इंफॉर्म कर दिया जाएगा। यहाँ तक आज का लेसन है, इसको अच्छे से मेमोराइज कीजिएगा। कुरान की जो तफसीर होती है, आयत की डिटेल, उसको तफसीर के आंसर्स के अकॉर्डिंग देखा करें और ट्रांसलेशन को वर्ड टू वर्ड देखा करें। अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए, आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।